बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाई, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुख चैन से होंगे और दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी शो को हमेशा सलामत रखे। दोस्तों, आज मैं आया हूँ अपने तीतर को घुमाने के लिए। ये बाबा जी मिल गए हैं, कहते हैं हमने 2 तीतर के बच्चे पकड़े हैं। तो मैंने कहा चलो मुझे दिखाओ, मैं देखता हूँ। तो बच्चे देखे हैं इनके, बड़े प्यारे बच्चे थे लेकिन थोड़े बड़े पकड़े हैं, तकरीबन 10-10 दिन के थे। तो उनकी टांग के साथ उन्होंने धागा बांधा है। तो दोनों बच्चे एक इधर भागा है, एक इधर भागा है, तो एक की टांग निकल गई है। मैंने इनकी टांग को बांध के दिया है कि मैंने कहा 8-7 दिन ये बंदी रहे, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। तो इनकी सबसे प्यारी बात जो मैं यहाँ आया हूँ तो मुझे लगी है कि इन्होंने एक बाकायदा बच्चों को पढ़ने के लिए जगह बनाई हुई है। ये पसमंदा इलाका है और यहाँ पे कोई भी आसाइश नहीं है, ना बिजली है, ना पानी है, ना कोई दुकान है, ना कोई ऐसी चीज़ है यहाँ पे। लेकिन इन्होंने बच्चों के लिए जो इंतज़ामात किए हुए हैं पढ़ने के लिए, तो वो देख के मेरा इतना दिल खुश हुआ है कि बच्चों को ये कुरान पढ़ा रहे हैं और उनके लिए एक उस्ताद रखा हुआ है। तो मैं आपको वो भी रिव्यू करवाता हूँ कि देखें कौन सी जगह है इनकी, कैसी जगह है कुरान पढ़ने के लिए उन्होंने बनाई हुई है। मेरा दिल अंदर से खुश हो गया। लेकिन जगह को देखा जाए तो ये कुरान पढ़ने के लिए ये नाकाफ़ी चीज़ है। कुरान पढ़ने के लिए एक अच्छी जगह होनी चाहिए। यहाँ पे अगर बारिश हो जाती है, तूफ़ान आ जाता है, तो ये बच्चे नहीं पढ़ सकेंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है कि इनकी मदद के लिए कुछ ना कुछ करें ताकि इनका कोई कुरान पढ़ने के लिए एक अच्छी जगह, मुनासिब जगह ये अपनी बना सकें। मैं आपको बताता हूँ, कैमरा उधर, ये है जी, ये जगह है ना। यहाँ पे कोई ये कच्चा रास्ता आता है, सिर्फ मोटरसाइकिल और ट्रैक्टर वगैरह आ सकता है, कोई गाड़ी वगैरह नहीं आ सकती। ये पीछे इनका घर है। ये जो इन्होंने बच्चों के पढ़ने के लिए जगह रखी हुई है, ये बच्चे पढ़ रहे हैं। ये उस्ताद जी बैठे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, क्या हाल है? ठीक है, खैर खैरियत है? बच्चों क्या हाल है आपका? ठीक है उस्ताद जी, किसी चीज़ की ज़रूरत है आपको? जगह बनाने की ज़रूरत है। जगह बनाने की ज़रूरत है जी। इंशाल्लाह मैं अपने ऑडियंस से बिल्कुल कहूँगा कि आपके लिए मदद की जाए। ये अगर कुछ भी मदद हो सकती है, ये कुरान पढ़े हुए हैं, सिपारे पढ़े हुए हैं, किसी चीज़ की भी आपको अगर मदद के लायक हैं, जितनी भी आपकी तौफीक है, 10 है, 20 है, 50 है, 100 है, 1000 है, तो आप ये इनकी मदद कर सकते हैं। ये मेरा तितर है, ये देख लें जी। हम साथ साथ शौक भी करते हैं, घूमते फिरते भी हैं। ये बाबा जी हैं, ये बाबा जी के बेटे। क्या नाम है भाई आपका? अनीस भाई। बाबा जी आपका क्या नाम है? मोहम्मद इस्लाम भाई हैं जी। ये हमारे घर से तकरीबन 2 या 3 किलोमीटर दूर है, लेकिन ये पसमंदा इलाका है। यहाँ पे कोई भी यानी कि किसी किस्म का भी जो है सहूलियात मुयस्सर नहीं है। वीडियो ख़त्म करते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम शौकीन भाई, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत, अमन अमान और सुख चैन से होंगे और दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी शो को हमेशा सलामत रखे। दोस्तों, आज मैं आया हूँ दरियाए हरो पे। ये मुझसे तकरीबन 2 किलोमीटर दूर है। तो मैंने कहा चलो आज बारिश की हुई है, थोड़ी ठंड है, क्योंकि यहाँ साया नहीं है, यहाँ तीतर को साए पे रख के नहीं बुलवा सकता। लेकिन आज ठंड थी, मैंने कहा चलो आज दरियाए हरो पे चलते हैं। तो मैं तीतर को यहाँ लेके आया हूँ और आज आपको मैं बताऊँगा कि तीतर के बच्चों को किस तरह पाला जाता है और उन्हें मादी का मस्त या बंदे का मस्त किस तरह बनाया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह है कि मैं यहाँ आया, रास्ते में मुझे एक बाबा जी मिले। वो वीडियो भी मैंने बनाई है, वो वीडियो सारी मैं लगा दूँगा इसमें दोबारा से एडिट करके। तो इस तरह है कि वहाँ पे 2 बच्चे थे, उन्होंने पकड़े काले तीतर के बच्चे। तो मेरे जहन में आया कि एक भाई थे जो कह रहे थे कि बच्चों को बचपन में किस तरह मस्त किया जाता है, वो मस्ती पे आ जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो इस तरह जब आप बच्चे पकड़ते हैं, तकरीबन 20 या 25 दिन के, 30 दिन के होते हैं, तो उन्हें दूसरी मादी या बच्चा दिखाया जाता है, उनके पिंजरे के साथ घुमाया फिराया जाता है, तो वो उस पर मस्ती करना शुरू हो जाता है। जब खुली चीज़ आप दिखाएंगे तो पिंजरे के अंदर बच्चा होगा, वो मस्ती करेगा। तो इसी तरह मादी दिखा के फिर सिर्फ हाथ दिखाते हैं, फिर हाथ पे भी मस्ती करना शुरू हो जाता है। ये उसकी एक प्रैक्टिस होती है। फिर उसके साथ थोड़ी मेहनत, थोड़ी नहीं बहुत ज़्यादा मेहनत होती है, तब जाके वो तीतर जब बड़ा होता है तो मस्ती करता है। बंदे की मस्ती, फलां की मस्ती, टमकां की मस्ती, ये सारी मस्तियाँ उसमें इसलिए होती हैं। मेरा ये जो तीतर है तो इसे मादी की मस्ती बिल्कुल नहीं है। अगर इसे दिखाई जाए मादी तो कहता है ये पता नहीं क्या चीज़ है। लेकिन आज मैंने इसे बच्चा दिखाया, बच्चे पे भरपूर मस्ती की इसने, अच्छी मस्ती की। तो यानी कि हर चीज़ का बचपन से जिन्हें रास्ता जो दिखाया जाता है उसी रास्ते पे चलते हैं, उनके जहन में वही चीज़ होती है। तो और अक्सर इनकी नेचर में भी पाया जाता है कि हर तीतर यानी कि 90% तीतर जो हैं मादी पे मस्ती करते हैं। इनकी अपनी फ़ीमेल है तो उससे ये मस्ती करते हैं। तो कोशिश करें छोटा बच्चा जो हो, मादी हो, उसके साथ की बड़ी हुई हो, तो उसे पकड़ के नर जो है पिंजरे के अंदर हो और मादी बाहर आप हाथ में उसको दिखाएं। बड़ी मादी भी दिखाएंगे उसके ऊपर भी मस्ती करना शुरू हो जाएगा, और छोटी दिखाएंगे उसके ऊपर भी मस्ती करना शुरू हो जाएगा।
تو یہاں پہ 2 بچے تھے، میں نے بچے دیکھے، پھر میں ان کی پرورش کے بارے میں میرے خیال آیا. ایک بھائی نے کامنٹ کیا تھا کہ تیتر کے پالنے کے حساب سے تو انہیں کیسے پالا جائے، کیسے رکھا جائے. تو میرے ذہن میں بات آئی کہ آج اس پہ ویڈیو بناتے ہیں. تو میں نے مناسب سمجھا کہ ویڈیو سے بنا دوں تاکہ آپ اگر بچے پالتے ہیں، پٹھے رکھتے ہیں تو انہیں کیسے مست کریں. اس سے بہترین طریقہ تو مجھے کوئی بھی نہیں آتا، کیونکہ نہ ہی مجھے پٹھے رکھنے کا یا بچے رکھنے کا شوق ہے. 2-3 مرتبہ کوشش کی ہے، لیکن یا مادیاں نکل آتی ہیں یا آگے سے پرفارم نہیں کرتے، بڑے ہو جاتے ہیں، کچھ مر جاتے ہیں. بچے پالنا ہر بندے کی بس کا کام نہیں ہے. دھوپ میں گھومنا پڑتا ہے، پھرنا پڑتا ہے، ان کے لیے دیمک ڈھونڈنی پڑتی ہے، مکڑے ڈھونڈنے پڑتے ہیں، یا پھر اپنے گھر میں انہیں پالنے کے لیے کوئی ایسی جگہ بنائی جاتی ہے جہاں پہ ہم دیمک بنا سکیں، کیڑے بنا سکیں. تو میرے لیے، مجھے تو یہ بہت مشکل لگتی ہے. شاید کچھ بندے ہیں جنہیں شوق ہوتا ہے بچے پالنے کا، تو وہ یہ کام کر سکیں. اگر آپ بچے پالنا چاہتے ہیں تو دیمک اپنے گھر میں بنانے کا طریقہ کار ہے وہ اس طرح ہے کہ آپ گوبر بھی لے آئیں، مٹی بھی لے آئیں، اور کچی جگہ پہ، فرش پہ نہیں، کچی جگہ پہ آپ نے وہ مٹی بھی ڈال لینی ہے، بیچ میں گوبر بھی، جو جنگلی اوپلے ہوتے ہیں، گوبر ہوتا ہے، وہ آپ نے پورے لے آنے ہیں، انہیں توڑنا نہیں ہے. وہ پورے رکھ کے آپ نے صحیح تو اوپر سے پانی کا اچھا سا وتر لگا کے اوپر پہ آپ نے جو سیبے والی بوری ہوتی ہے، جو پرانی بوریاں، آج کل تو وہ تروڑے آ گئے ہیں پلاسٹک والے، وہ نہیں، آپ نے سیبے والی بوری ڈال دینی ہے. اس کے اوپر بھی آپ نے پانی چھڑک دینا ہے. 2 سے 3 دن کے اندر اتنی دیمک ان میں پڑتی ہے کہ ایک اوپلا آپ اٹھائیں گے، آپ تیتر کے بچوں کو 10 تیتر کے بچوں کو دیں گے تو وہ اپنا پیٹ بھر لے گا. نہیں تو پھر آپ دوسری خوراک ان کی کیا ہے، مکڑے ہیں، مکڑے کھلائیں ان کو. مکڑوں سے تیتر بہت جلدی بڑا ہوتا ہے اور اچھا بڑا ہوتا ہے، لیکن اس میں ایک مسئلہ آ جاتا ہے. تیتر اکثر جب جوان ہو جاتے ہیں، یعنی کہ 10 مہینے کے یا 8 مہینے کا یا 6 مہینے کا ہوتا ہے بچہ، پھر انہیں سوکڑا لگنا شروع ہو جاتا ہے. تو سوکڑے کے لیے پھر انہیں بچانا مشکل ہو جاتا ہے. بہتر یہ ہے کہ آپ یہ کریں کہ اس کے لیے آپ دیمک استعمال کریں. ایک تو یہ ہو گیا بچوں کی خوراک. پھر اس کے بعد جو نیچرل، جو ہم جب بچہ 2 مہینے کا ہو جاتا ہے، 2 مہینے کے بعد آپ اس کو ہلکی ہلکی دال بھی کھلانا شروع کر دیں. بھگوئی ہوئی ہو، اچھی دال ہو، گندی اور خراب دال نہ ہو. آپ اس کو دال کھلائیں. دال سے بھی تیتر بہت جلدی بڑا ہوتا ہے اور اس میں بہت سارے وٹامنز بھی پائے جاتے ہیں اور تیتر بڑی خوشی سے کھاتا ہے. کالا تیتر کے لیے یہ دال ہی ہے جو اس کی اصل خوراک، جو پنجرے کے اندر اس کی اصل خوراک ہے. جنگل میں تو یہ دیمک ہی کھاتے ہیں، مکڑے کھاتے ہیں، کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں، سبزہ کھاتے ہیں، مٹی کھاتے ہیں، پتھر کھاتے ہیں. یہ ساری چیزیں وہ جنگل میں کھاتے ہیں. کوئی پھول وغیرہ ہوگا وہ کھا لیں گے. پانی ان کے لیے اگر میسر نہ ہو تو رات کو جو پل پڑتی ہے اس گھاس کے اوپر یا کسی پتے کے اوپر، وہ پانی پی کے اسے صبح گزارا کر لیتے ہیں. تو یا پھر ان کو پانی کی جگہ پتہ ہوتی ہے، وہاں پہ یہ سفر کر کے جاتے ہیں، وہاں پہ یہ پانی بھی پیتے ہیں. تو اس طرح ہے. بچوں کو پانی نہیں دینا چاہیے. اگر دیمک کھلا رہے ہیں تو انہیں پانی بالکل نہ دیں. اور اگر آپ مکڑے وغیرہ کھلا رہے ہیں تو مکڑے کھانے کے 2 گھنٹے بعد ان کو پانی اگر وہ مانگتے ہیں تو ان کو دے سکتے ہیں آپ. لیکن کوشش کریں، پانی کے بغیر بھی بچے زندہ رہ سکتے ہیں. بڑا تیتر نہیں رہ سکتا، لیکن بچے پانی کے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں. جب دیمک کھاتے ہیں، دیمک کے اندر ہی پانی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور جب مکڑا کھاتے ہیں، مکڑے کے اندر ہی پانی ہوتا ہے. تو آپ اس کو سبزہ سلاد بھی دے سکتے ہیں، چھوٹا کاٹ کے کھیرا دے سکتے ہیں. ٹماٹر بالکل نہیں دینا، ٹماٹر سے اکثر بچوں کے پیٹ خراب ہو جاتے ہیں. آپ اس کو لوکی وغیرہ، کدو، ٹنڈا یہ بھی دے سکتے ہیں. پودینے کے 2-4 پتے دے سکتے ہیں، اور سلاد وغیرہ کے پتے ہوتے ہیں وہ بھی دے سکتے ہیں. تو جہاں تک رہی مستی کی بات، تیتر کو بچے کو مست کرنے کے لیے وہی کلیا ہے، وہی ہے اپنے ہاتھ کے ساتھ اسے ٹرین کرنا، اس کے ساتھ ٹچ کر بچ کر دے کے اسے بالکل اتنا مست کر دینا کہ وہ آپ کے اوپر مستی کرنا شروع ہو جائے. اور اس کے بعد آپ نے کوئی مادی دکھانی ہے، کوئی بچہ ساتھ والا دکھانا ہے، یا کوئی ایسی چیز دکھانی ہے تو دکھا کے چھپا لینی ہے. بعد میں ہاتھ کے ساتھ مستی کرانی ہے. وہ سمجھے گا کہ ہاتھ میں اس کے وہی بچہ ہے یا وہی مادی ہے یا وہی چیز ہے مستی والی. تو اس طرح وہ ٹرین ہوتا ہے. تو ویڈیو میں ساتھ لگاتا ہوں، آپ نے دیکھ لینی ہے. انشاءاللہ آپ کو ضرور مزہ آئے گا. تو آپ نے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتانا ہے کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لازمی ایک لائک کر دینا ہے، اور اپنے سوال لازمی کمنٹ سیکشن میں رکھنے ہیں. اور اس کے بعد